पाकिस्तान से स्मगल होकर गंदम बहुत सारी अफगानिस्तान जा रही है। या गंदम किसान के पास पड़ी है या गवर्नमेंट के पास पड़ी है। प्रोपेगेंडा, गलत खबरें कि हाँ जी रूस से गंदम आ गई है। कि माफिया ने जो है कीमत गिराई है और ये अन करीब वापस बढ़ने वाली है। हुकूमत नहीं चाहती कि गंदम की कीमतें अचानक इतनी ज़्यादा बढ़ जाएँ कि लोग जो है वो उनको खाने के लाले पड़ 6-7 माह बाद ही एक क़यामत सुगरा यहाँ बर्पा हो जाएगी। हमारे हुक्मरानों को कभी भी अवाम का डर, उनकी बददुआओं से डर नहीं लगा। ये डर का बिजनेस किया जा रहा है, ये मकरूह धंधा किया जा रहा है ताकि ज़िम्मेदार को डराया जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं द सऊद शो और आज बहुत ही अहम हमने बात करनी है, वो है गंदम की कीमत अचानक गिर गई, इसमें नुकसान किसका होगा और फ़ायदा किसका होगा, और साथ किसान क्या करें कि अभी गंदम बेच दें या फिर उसको करें महंगी होने का इंतज़ार। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद अहमद खालिद, इनसे पूछेंगे अहमद क्या हो रहा है, गंदम की कीमत अचानक गिर गई है, उधर से किसान ने गंदम बेचनी शुरू की है। आपको पता तो होगा गुज़िस्ता कई सालों से ये सिलसिला चल रहा है कि पाकिस्तान में जो गंदम की काश्त है वो कम हो रही है, जो पाकिस्तान में जो तलब है, जो इसकी खपत है वो ज़्यादा है। उसकी दो तीन वजूहत में एक तो ये है कि अफ़गानिस्तान में भी इसकी जो है वो तलब बढ़ती जा रही है, जिसकी वजह से पाकिस्तान से स्मगल होकर गंदम बहुत सारी अफ़गानिस्तान जा रही है। दूसरा यहाँ ज़ेर काश्त रकबे का कम होना, औसत कम होना, बहुत सारी लेकिन कीमत तो गिरी है जी। हालिया बरस जो है वो ये हुआ है रवां साल कि इसकी पैदावार काफ़ी अच्छी आई है। रकबा हालांकि कम हो गया था, बीच में कुछ मौसम ख़राब ये वो, लेकिन सैलाब आ गए। हाँ नहीं, सैलाब तो गुज़िस्ता साल का एक फिनोमिना है, लेकिन इस साल के लिए ये हुआ कि इसका रकबा जो है वो काश्त का कुछ कम था, लेकिन इसकी पैदावार इतनी अच्छी हुई है कि वो काफ़ी फसल जो है पिछले कई सालों से बेहतर हो गई। अब हुआ ये कि हुकूमत ने इस दफ़ा सख्ती की कि गंदम ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी जो कोटा है, स्टॉक है, पिछली दफ़ा को मद्देनज़र रखते हुए वो जल्दी से जल्दी पूरा किया गया, हदफ पूरे किए गए, हदफ पूरा हुआ। बाकी जो गंदम थी, जो ज़िम्मेदारों ने अपनी ज़रूरत के मुताबिक जो कुछ बेची, बाकी ज़िम्मेदारों ने जो पिछले साल रेट था वो डबल हो गया था, 2200 से 4000 हुकूमत ने 3900 अनाउंस किया तो 4000, 4100, 4200 तक रेट गया। अब हुकूमत के पास गंदम आ गई, हदफ पूरा हो गया। दूसरी तरफ ज़िम्मेदारों ने बाकी गंदम इस आस में, इस उम्मीद में रख ली कि अगर मार्केट में रेट इसका बढ़ता है जो पिछले साल हुआ था तो उसका हमें फ़ायदा हो जाएगा। अब इसमें हो ये रहा है कि एक जो तीसरा तबका जो इससे सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाता था, जिसे हम मिडल मैन कहते हैं, ज़ख़ीरा अंदोज़ कहते हैं, उनको मुख्तलिफ़ नाम दिए जा सकते हैं। अब वो इस जो मौके का फ़ायदा उठाने से रह गया है, जो नाजायज़ मुनाफ़ाखोरी करने से रह गया है। अभी आप कह रहे हैं या गंदम किसान के पास पड़ी है या गवर्नमेंट के पास पड़ी है। जी, इस दफ़ा गंदम उस तरह से जो मिडल मैन हैं, जो ब्रोकर्स ब्रोकर हैं, सॉरी आड़ती नहीं, जो ब्रोकर्स, आड़ती तो मंडी में होते हैं, जो ब्रोकर्स हैं वो उस तरह से गंदम ख़रीद नहीं पाए, ज़ख़ीरा नहीं कर पाए। अब उनको इस चीज़ का क्या हो रहा है कि अब वो इसके लिए मुख्तलिफ़ तरीके से प्रोपेगेंडा, गलत खबरें कि हाँ जी रूस से गंदम आ गई है इसलिए कीमत गिर रही है। आप समझ रहे हैं किसी माफिया ने जो है कीमत गिराई है और ये अन करीब वापस बढ़ने वाली है। इसमें जो है वो चीज़ें हैं जिस पे हम बात कर लेते हैं। एक तो वही है कि अफवाहें फैला के आवाम को जो है वो इस तरफ लाया जा रहा है कि वो लोग परेशान हों, ज़िम्मेदार जो हैं हमारे ज़िम्मेदार भाई हैं वो परेशान हों। वो जो उनके पास स्टॉक पड़ा है गंदम का, वो आनन फानन जल्दी जल्दी, क्योंकि वो कुछ मार्केटें हमारी बड़ी जो मार्केटें हैं, ये बड़े जो मगरमच्छ हैं, असल में इन्हीं के पास गंदम नहीं आई। अब उन्होंने ड्रामा क्या खेला है कि अचानक कीमतें गिराई हैं कि कहीं 600 रुपये मन के पीछे अचानक गिर गई, कहीं 1000 रुपये गिर गई, ताकि ज़िम्मेदार परेशान हो, वो अपने पास जो पड़ा स्टॉक है वो निकाले, मार्केट में लाए, जो नाजायज़ मुनाफा हो रहा है उनको फ़ायदा उठाने का मौका मिले। दूसरा इसमें जो चीज़ है वो ये भी हो सकती है जिसकी वजह से इसकी कीमत कम हुई है कि कहीं हुकूमती कंट्रोल इस पर सख्ती की जा रही है। सख्ती की वजह ये है कि इंतखाबात आने वाले हैं। हुकूमत नहीं चाहती कि गंदम की कीमतें अचानक इतनी ज़्यादा बढ़ जाएं कि लोग जो है वो उनको खाने के लाले पड़ जाएं, रोटी जो पहले ही बहुत महंगी होगी मज़ीद महंगी हो जाए, तो उससे अवाम में जो हुकूमत मुखालिफ एक लहर उभर सकती है। उसको रोकने के लिए हुकूमत मार्केट में गंदम की सप्लाई बढ़ा रही है। फ्लोर मिल्स को पंजाब में, KPK में वाफर कोटा दिया जा रहा है और वो आटा जो है वो बन के मार्केट में आ रहा है, जिसकी वजह से अभी तक कीमत स्टेबल। लेकिन उसका ये नुकसान होगा, अगर हम रूस या यूक्रेन या कहीं से गंदम नहीं लेते
تو یہ جو گندم ہمارے پاس موجود ہے، جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ 9 ماہ کے لیے کافی ہے یا 10 ماہ کے لیے کافی ہے، پورے سال کے گندم ابھی بھی نہیں ہے ہمارے پاس. اس سے نقصان یہ ہوگا کہ وہ گندم شاید 6 ماہ میں یا 7 ماہ میں ختم ہو جائے، باقی ذخیرہ اندوز جو ہے اس کو قابو کر لیں، اور پھر 6-7 ماہ بعد ہی ایک قیامت صغریٰ یہاں برپا ہو جائے گی. لوگوں کو گندم کی جو قیمت ہے وہ اچانک اوپر جاتی نظر آئے گی، آٹا جو ہے اس کی قیمت بھی اوپر چلی جائے گی، لوگوں کو کھانے کی روٹی نہیں ملے گی. پھر اس وقت الیکشن ہو جاتے ہیں، اس کے بعد جو بھی نئی حکومت آتی ہے، اگر تو نئی حکومت ہوگی اس کے پاس 5 سال ہوں گی، وہ کچھ نہ کچھ کر لے گی. عوام کی آہوں بددعاؤں کا اس وقت اس پہ اثر نہیں ہو رہا ہوتا کہ ابھی اس سے اقتدار کا نیا نشہ ہوتا ہے. اگر یہ حکومت چلی جاتی ہے جو موجودہ حکومت ہے، یہ دوبارہ نہیں آ پاتی، جو نئی حکومت آئے گی اس کے لیے وبال بنے گا. اگر یہی دوبارہ آ جاتے ہیں تو ہمارے حکمرانوں کو کبھی بھی عوام کا درد، ان کی بددعاؤں سے ڈر نہیں لگا. یہ صرف اور صرف الیکشن کا خوف ہے، جس کی وجہ سے اگر حکومت اس کی قیمت گرا رہی ہے یا کم کروا رہی ہے تو اس وجہ سے ہو رہی ہے. عوام کا، ذمہ داروں کا، کسانوں کا اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ 6 مہینے ایک کسان پہلے اس کو بوئے، کھاد ڈالے، اس کی حفاظت کرے، اور اس کے بعد اس کو کیا ملا؟ ہاں جی، کسان اگر اس دفعہ یہ چاہ رہا ہے کہ اس کو اس کی جو گندم ہے اس کا جو مارکیٹ میں ریٹ ہے وہ مل جائے، ٹھیک ہے، تو اب اس کو جو پہنچنے والا فائدہ ہے اسے دیکھ کے جو ہمارے ناجائز منافع خور ہیں ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں. اب وہ یہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ اب اس کو ذمہ دار کو جو منافع ہے اس کا جو حق ہے وہ چھیننے کے لیے مختلف ہتھ کنڈے آزما رہے ہیں. بڑی مارکیٹوں میں قیمتیں گرا دیں. اب قیمتیں تو گر گئی ہیں، اب ہو یہ رہا ہے کہ کہیں جی 5,000 سے گر کے 4,000 پہ آ گئی، 3,900 پہ آ گئی. منڈی میں گندم جو ہے اس کا ریٹ پتہ کیا جاتا ہے تو کہیں 3,800 آ رہا ہے، کہیں 3,600 آ رہا ہے. اب ذمہ دار ہو جاتا ہے پریشان. پھر اس کو آتا ہے درمیان سے مڈل مین کا فون، وہ کہتا ہے کہ پریشان نہیں ہو، تمہاری گندم میں 4,000 میں لے لوں گا. اسے اب نظر آتا ہے کہ 200-300 روپیہ بچ رہا ہے ایک من کے پیچھے. وہ کیا کہتا ہے کہ یار مارکیٹ میں اور قیمت نہ کم ہو جائے، کہیں 3,000 ہی نہ ہو جائے. میں ڈر کا بزنس کیا جاتا ہے. ڈر کا بزنس، آپ نے بڑا اچھا لفظ یوز کیا ہے کہ ڈر کا بزنس کیا جا رہا ہے. یہ مکروہ دھندا کیا جا رہا ہے تاکہ ذمہ دار کو ڈرایا جائے. اس کے پاس جو پڑا سٹاک ہے اس کو اونے پونے داموں 4,000 میں ہی خرید لیا جائے. اس کے بعد وہ 8,000 9,000 10,000 مارکیٹ میں جہاں پہ بھی جا کے منافع خور جو ہے وہ اپنے پیٹ بڑے کر لیں، اپنی جیبوں میں پیسے بھر لیں. جو ذمہ دار ہے وہ ہمارا کچھ عرصے بعد پھر اسی طرح سڑکوں پہ دھکے کھاتا ذمہ داروں کو کیا پیغام دیں گے؟ ذمہ داروں کو میں یہی پیغام دوں گا کہ انتظار کریں. قیمت گری ہے، یہ 3 ماہ ایسے رہے گی، 4 رہے گی، 5 رہے گی، 6 رہے گی. اس کے بعد یہی گندم اگر آپ کے پاس پڑی ہوئی یہ آپ کے لیے سونا ثابت ہوگی، آپ کو یہ فائدہ دے گی، بجائے اس کے کہ یہ بڑے پیٹوں والے جو سیٹ ہیں ان کے پاس جائے. اچھا، اب ذمہ دار کے پاس اگر یہ گندم رہتی ہے تو اس کا ریٹ حد بڑھ کے 6,000 7,000 تک جا سکتا ہے، یہ بھی ایک مارکیٹ کے حساب سے جب قلت ہوگی. اگر یہ بڑے سیٹوں کے پاس چلی گئے تو وہ مارکیٹ میں جو ضروری سپلائی ہے وہ بھی نہیں کریں گے. اس کی قیمت 12-13-14,000 فی پھر وہ ریگولیٹ کریں گے نا اپنے حساب سے. اپنے حساب سے وہ اس کو مارکیٹ میں دیں گے تاکہ عوام کو ترسا کے دیا جائے، ناجائز منافع خوری کو ایک اور لیول پہ لے جایا جائے. تو میرا ذمہ دار بھائیوں کو یہ بالکل پیغام ہے کہ ابھی انتظار کریں، اس چیز سے پریشان مت ہوں. یہ ہتھ کنڈے ہیں، چاہے وہ حکومت کی طرف سے انتخابات کے سلسلے میں کیا جا رہا ہے یا ناجائز منافع خوروں کی طرف سے اپنے پیٹ بھرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. آپ کے لیے یہ نقصان دہ ہے کہ آپ کو ڈرا دھمکا کے آپ کے حق کا پیسہ، آپ کے جو منافع کے پیسے جو ہیں وہ ڈرا دھمکا کے کوئی مڈل مین لے جائے، کوئی آڑتی لے جائے، کوئی پیٹو لے جائے، کوئی ناجائز منافع خور لے جائے. تو اس کا تھوڑا سا انتظار کریں تو انشاءاللہ یہ آپ کو جو ہے وہ آپ کے جو گندم ہے اس کے آپ کو صحیح دام ضرور ملیں گے. تو اس میں ایسے لوگوں کی افواہوں پہ، ایسے لوگوں کی جو بکواسیات ہے اس پہ کان نہ دھریں. یہ بات لکھ کے رکھیں، اس سے آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. جی، افواہوں پہ کان نہ دھریں، اور اگر آپ اپنی فصل کا صحیح طریقے سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو صبر کریں، انتظار کریں. قیمتیں اچھی ہونے پر فصل جو ہے آپ کو فائدہ ضرور دے گی. یہ رائے اس رائے کا اظہار کیا محمد احمد خالد نے. آپ نے ان کی رائے سنی، اور مزید اس طرح کی انفارمیشن کے لیے دیکھتے رہیے ریکارڈ اسٹیشن پر دی ساؤتھ شو. اور اس چینل کو سبسکرائب اگر آپ نے ابھی تک نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا. اور اگر آپ مزید اس بارے میں کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.